बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर इरफान उल्लाह आप सबको अपने यूट्यूब चैनल हलाल अपडेट्स में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, जैसे आपको इससे पहले वीडियो में कहा था कि खिंजीर से मुतालिक मैं आप लोगों के साथ एक पिक्चर शेयर करूँगा और उसी पिक्चर में मैं आपको दिखाऊँगा कि हमारे डेली यूज़ में जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसमें खिंजीर के कौन कौन से अज्जा शामिल हैं। यानी ये बताने की कोशिश करूँगा कि खिंजीर हमारी डेली रूटीन की चीज़ों में कितना यूज़ होता है। तो चलिए आइए स्क्रीन की तरफ आप देखें इस तस्वीर को। इसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि खिंजीर की कौन कौन से ऐसे अज्जा हैं जो हमारे रूटीन के प्रोडक्ट्स में शामिल हैं। तो सबसे पहले इसके इनर्ट्स की तरफ आते हैं, यानी इसके जो अंदरूनी अज़ा हैं, अंदरूनी इसमें जो अज्जा हैं, इसके अज़ा हैं कौन कौन सी चीज़ों में वो शामिल है। तो सबसे पहले इसके जो इनर्ट्स में है तो इसके जो पेंक्रियास है यानी लबलबा है, तो बाकायदा उससे इंसुलिन बनाया जाता है। दूसरा जो इसका जो आंत है तो वो सॉसेजेस उससे बनाए जाते हैं। सॉसेजेस मतलब वो वो आंत किसी भी जानवर के जिसमें कीमा भर दिया जाता है। मुख्तलिफ़ होटल्स में आप लोगों ने देखा होगा। इसी तरह से इसके अंदर कुछ एंजाइम होते हैं, यानी एंजाइम आपको पता है वो प्रोटीन होते हैं। तो उन्हीं उन्हीं एंजाइम से बनाया जाता है रेनेट। रेनेट के बारे में इंशाल्लाह हम मुस्तकिल एक वीडियो बनाएंगे और उसमें उसका शरई हल पेश करेंगे और ये बताने की कोशिश करेंगे कि कौन सा रेनेट हलाल है और कौन सा हराम है और उसके बनाने का तरीका क्या है। लेकिन आसान तौर पे आप ये समझें कि रेनेट ऐसे सब्सटेंस या ऐसे मादे को कहा जाता है जब उसको दूध में डाला जाता है तो दूध से पनीर बन जाता है। तो ये उसके जो अंदरूनी अज़ाहिन उसके आंत हैं, उसका लबलबा है या उसके जो प्रोटीन है, तो इससे ये चीज़ें बनती हैं और ये हमारे डेली हमारे खाने वाली चीज़ें हैं। इसमें खिंजीर के ये अज्जा शामिल है। दूसरे नंबर पे है इसका ब्लड, यानी इसका खून। तो इसका खून बाकायदा इससे जो इसकी फर्मेंटेशन होती है, इससे जो माइक्रोबियल प्रोडक्ट्स होते हैं, तो माइक्रोबियल प्रोडक्ट्स में बाकायदा इसका खून शामिल होता है। साथ में इसका जो खून है तो मुख्तलिफ़ मेडिसिन में उसको यूज़ किया जाता है और साथ में जो सॉसेजेस हैं तो उसमें भी इसका खून इस्तेमाल किया जाता है। आते हैं इसके बोन यानी इसकी हड्डियों की तरफ। तो इसकी हड्डियों से एक तो जिलेटिन वगैरह भी बनता है। इंशाल्लाह जिलेटिन पे हम मुस्तकिल कई वीडियोस बनाएंगे क्योंकि उसके बहुत सारे अहकामात हैं इस्लामी शरीयत में। लेकिन इसके जो ये बोन है, हड्डियाँ हैं, तो इसको बाकायदा किसी एक्टिवेटेड कार्बन में तब्दील किया जाता है और फिर उसी से रिफाइंड ऑयल या पानी में इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये चूँकि साइंस सब्जेक्ट है तो साइंस वाले ही इसको बेहतर जानते हैं, लेकिन बाकायदा इसके जो हड्डियाँ हैं तो इससे मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें बनाई जाती हैं। अच्छा, आगे यहाँ आते हैं इसके जो गोश्त है, यानी इसकी जो मीट है उसकी तरफ। तो इसकी मीट तो वैसे बहुत सारी चीज़ों में एक तो इस्तेमाल होती है, इसी मीट को पकाया जाता है और उसको खाया जाता है, जिसको हम पोर्क कहते हैं। तो खंज़ीर का या पिग का जो गोश्त होता है उसको पोर्क कहा जाता है। पोर्क इसे आज बाकायदा इसकी मीट से एक पाउडर भी बनता है और वो पाउडर फिर इसके मुख्तलिफ़ किस्म के फ्लेवर बनाए जाते हैं। अच्छा, इसके बाकायदा मीट फ्रेश भी बनाया जाता है। इस तरह से पास्ता भी इससे बनाया जा सकता है और बर्गर वग़ैरह में भी इसका गोश्त इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, इसके बाद इसके हैं फ़ैट्स, यानी इसकी जो चर्बी है, तो याद रखिए कि इसकी चर्बी बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल होती है। आपको तस्वीर में भी नज़र आ रहा है। तो इसके जो फ़ैट्स हैं तो सबसे पहले तो वो कॉस्मेटिक्स में भी इस्तेमाल होता है, यानी लिपस्टिक वग़ैरह या लिपस्टिक वग़ैरह भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और साथ में ये जो क्रीम वग़ैरह होते हैं तो इसमें भी यूज़ होता है। साबुन में इस्तेमाल होता है और साथ में बेकरी आइटम में भी बाकायदा ये इस्तेमाल होता है। मुख्तलिफ़ फ्लेवर भी इससे बनते हैं और साबुन में भी इससे इस्तेमाल होता है और साथ में जो इससे किस्म का ग्लिसरीन बनता है, वही ग्लिसरीन फिर मुख्तलिफ़ किस्म की क्रीम में भी यूज़ होता है। वो क्रीम ख़वाह कॉस्मेटिक्स के हों, जिसके भी हों, उसमें भी इस्तेमाल होता है। साथ में यही ग्लिसरीन टूथपेस्ट में, जिसको हम रोज़ाना अपने दांतों पे सफाई के लिए लगाते हैं, उसमें भी इस्तेमाल होता है।
اسی طرح سے باقاعدہ آئس کریم میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے، مارجرین جو ہوتے ہیں اس میں بھی استعمال ہوتے ہیں، ساتھ میں جو مختلف قسم کی ایملسیفائرز ہوتے ہیں یا مختلف کی کریمر ہوتے ہیں تو اس میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ اس کا فیٹ ہے، اس کے فیٹ سے باقاعدہ بہت ساری چیزیں بنتی ہیں، تو مختلف چیزوں میں اس کی چربی استعمال کی جا سکتی ہے، اور لوگ ایسے بھی اس کی چربی کو، چونکہ اس میں چربی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ بھی انشاءاللہ کسی وقت ہم بتائیں گے کہ یورپ میں ایک وقت میں ایسا ایک مسئلہ آیا تھا کہ جس طرح خنزیروں کو استعمال کیا جاتا، اس کو کھایا جاتا، تو اس وقت ان کو پاس یہی بڑا مسئلہ تھا کہ اس کی چربی اور اس کا چمڑے کا کوئی بندوبست نہیں تھا، تو ان چیزوں میں ابھی اس کا استعمال شروع ہوا ہے، بلکہ بہت زیادہ پہلے سے، اور اس سے وہ پیسے بھی کما رہے ہیں۔ اچھا، اب آتے ہیں اس کے سکن کی طرف۔ اس کا جو چمڑا ہے تو اس کے چمڑے سے بھی بہت ساری چیزیں وہ بناتی ہے۔ سب سے پہلے تو لیدر بہت بڑی انڈسٹری ہے، لیدر انڈسٹری میں اس کے چمڑے سے بہت ساری چیزیں بنائی جاتی ہے، وہ خواہ کوٹ ہو یا پرس ہو یا شوز وغیرہ ہوں، مختلف چیزیں، بیلٹ، یہ ہیں، لیدر بہت بڑی انڈسٹری ہے، تو یہ ساری چیزیں اس سے بنائی جاتی ہے۔ اچھا، ساتھ میں اس سے کولاجن بنایا جاتا ہے۔ کولاجن ایک لیسدار مادہ ہوتا ہے، جس طرح سے نمک جیسا ہوتا ہے، اس کو سکھایا جاتا ہے، تو کولاجن مختلف کاسمیٹکس میں یوز ہوتا ہے، بہت زیادہ کاسمیٹکس میں بھی استعمال ہوتا ہے، مختلف چیزوں میں اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جیلاٹن بنتا ہے۔ جیلاٹن میں چونکہ وہی کولاجن اس کو پگھلایا جاتا ہے اور پھر اس سے جیلاٹن بنایا جاتا ہے، تو جیلاٹن ہمارے جو روزمرہ کی جو چیزیں ہیں، فرض کے جتنے بھی جیلی کے آئٹمس ہیں، اس میں یہ جیلاٹن یوز ہوتا ہے۔ اس طرح سے جو کیپسول یعنی میڈیسن والے کیپسول ہم یوز کرتے ہیں، اس کو ہم استعمال کرتے ہیں دوائی کی صورت میں، وہ خنزیر سے بھی بہت زیادہ بنتی ہے۔ ساتھ میں آئس کریم میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے جیلاٹن کا، اس طرح سے دہی، یوگرٹ میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور ساتھ میں جو سافٹ کینڈیز ہوتی ہیں ان میں بھی اس کا استعمال ہے، اور اس طرح سے مارشمیلو جو ہوتے ہیں تو اس میں بھی اس کا استعمال جیلاٹن کا بہت زیادہ ہے۔ آتے ہیں اس کے بالوں کی طرف، تو چونکہ وہی ایک چیز رہ گئی ہے، تو اس کے بال بھی اس کی بہت ساری چیزیں، سسٹین ایک چیز ہے، سسٹین کے بارے میں ہم انشاءاللہ الگ سے ایک ویڈیو بنائیں گے، جس طرح سے چیزوں میں وہ استعمال کیا جاتا ہے، لیکن آسان طور پہ میں آپ کو کہہ دوں کہ جو سسٹین ہے تو وہ یہ جو ہم بریڈ کھاتے ہیں روزانہ، ڈبل روٹی، تو باقاعدہ اس کو امپروور فلیور اس کو کہا جاتا ہے، کہ جس طرح سے بریڈ میں یہ ابار لایا جاتا ہے یا قسم کا فلیور ڈالا جاتا ہے، تو یہ خنزیر کے بالوں سے بنایا جاتا ہے۔ اور ساتھ میں جو باقاعدہ ٹوتھ برش ہوتے ہیں تو وہ بھی بنائے جاتے ہیں خنزیر کے بالوں سے، چونکہ خنزیر کے بال بہت زیادہ سخت ہوتے ہیں، اس وجہ سے اسے ٹوتھ برش بھی بنائے جاتے ہیں۔ اور ساتھ میں یہ میک اپ کے مختلف جو برشز ہیں، آپ لوگ یوٹیوب پہ دیکھ لیں، بہت ساری ویڈیوز آپ کو دکھائی جائے گی کس طرح سے خنزیر کے بالوں سے میک اپ کے یہ برشز وغیرہ، یا لوگ جو شیو وغیرہ کے لیے برشز استعمال کرتے ہیں تو بہت بڑی مقدار میں وہ خنزیر کے بالوں سے بنائے جاتے ہیں۔ یہ جو پکچر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، تو یہ مجلس علماء انڈونیشیا MUI جس کو کہا جاتا ہے، ایک بہت بڑی سرٹیفیکیشن باڈی ہے، انہوں نے یہ پکچر شیئر کی ہے، اور اس میں مختصر طور پہ یہ چیزیں بیان کی ہے کہ ہمارے روزمرہ کے روٹین میں جو چیزیں ہم یوز کرتے ہیں، ان میں خنزیر کے اندرونی اعضاء سے لے کے اس کے بالوں تک اس کے اجزاء شامل ہوتے ہیں۔ تو بہت زیادہ لمحہ فکریہ بھی ہیں ہمارے لیے کہ بہت زیادہ چیزیں ہم جانے انجانے میں اور اس کو استعمال میں لے کے آتے ہیں۔ اس وجہ سے ضرورت یہی حلال سرٹیفیکیشن کی ہے کہ ہر چیز، خواہ ہمارے کاسمیٹکس کی ہو یا کھانے پینے کے اجزاء ہوں، جو ہمارے استعمال سے متعلق ہوں، تو ہمیں اس میں پہلے سے پتہ ہونا چاہیے کہ اس میں خنزیر کے اجزاء شامل نہیں ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے کمنٹس میں ضرور ہمیں اپنی رائے دیجیے گا، اور ساتھ میں سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ چلے اسی طرح سے مزید بہتر ویڈیوز آپ کے سامنے لے کے آئیں گے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔